अखियां चुकना हमें वल पहाड़ा मदद लई मैं किस नूं पुकारां अखियां चुकना हमें वल पहाड़ा मदद लई मैं किस नूं पुकारां मेरी मदद नूं रब आपे आया मेरी मदद नूं रब आपे आया जिसने धरती आकाश बनाया जिसने धरती आकाश बनाया तेरे पैरां नूं देवे खलारा मदद लई मैं किस नूं पुकारां तेरा राखा न कदी ਉਂਗਲਾਵੇ तेरा राखा न कदी ਉਂਗਲਾਵੇ तेरे रब नूं नींदर भी ना आवे तेरे रब नूं नींदर भी ना आवे इसराइल दियां रखदा ओ ताड़ मदद लई मैं किस नूं पुकारां आप तेरा यहोवा रखवाला आप तेरा यहोवा रखवाला तेरे ऊते ओछा करने वाला तेरे ऊते ओछा करने वाला शुक्र से दा हर दम गुजारा मदद लई मैं किस नूं पुकारां अखियां चुकना मैं वल पहाड़ा मदद लई मैं किस नूं पुकारां आमीन आमीन हालेलुया खुदावंद की तारीफ हो अखियां चुकना हमें वल पहाड़ा मदद लई मैं किस नूं पुकारा बेशक हमारी मदद हमारी कुमक खुदावंद की तरफ से है और वही हमारी सिपर है वही आता है और हमें संभालता है तो आज हम हमारा ख़ास स्पेशल प्रोग्राम जो है वो हमने सेपरेट किया है अपने वर्शिप से अपने डेली ब्रेड प्रोग्राम से कि आज हम उस बच्चे इकबाल मसीह को जो है वो ट्रिब्यूट पेश कर सकें हम उस बच्चे को खराज तहसीन पेश कर सकें ताकि उस गुमनाम हीरो उस बच्चे को जो कि अब इस दुनिया में नहीं है इकबाल मसीह हम जो है इस बात में जो है उसकी स्टोरी के साथ हम ये सीख सकें कि हम उस तरह के ऐसे बहुत सारे बच्चों को जो है वो बचाने का सबब बन सकें तो मेरे अजीज़ों आज हम इससे पहले कि हम आगे बढ़ें हम उसके बारे में एक छोटी सी जो है उसकी स्टोरी जो है वो हम शेयर करना चाहेंगे उसके बारे में हम बात करना चाहेंगे तो मैं चाहूँगी कि मैं छोटी सी उसके बारे में स्टोरी बता दूं फिर हम भाई के साथ हम बात करेंगे कि भाई जो है उनकी ज़िंदगी के बारे में उनके बारे में जो है वो जो कुछ जानते हैं वो हमें बता सकते हैं तो हम जानते हैं कि इकबाल मसीह जो है उसकी 16-17 तारीख को जो उसकी 25वीं बरसी थी और उसको जो है शहीद किया गया था तो उसकी अगर हम लाइफ पर बात करें तो वो जो है वो 1983 को लाहौर में पैदा हुआ था और उसकी माँ एक कारपेट फैक्ट्री में मुलाजमा थी जब इकबाल 4 साल का था तो फैक्ट्री के मालिक ने ज़बरदस्ती से माँ की जगह पर काम पर लगा दिया क्योंकि इकबाल की माँ ने जो है उस फैक्ट्री के मालिक से 600 रुपये कर्ज लिया था जो वो बीमारी के बायस अदा ना कर पाई जिसकी वजह से उसको इकबाल को फैक्ट्री के मालिक को देना पड़ा और इतनी छोटी सी उम्र में इकबाल मसीह ने जिंदगी का बदसूरत रुख जो है वो झेलना शुरू कर दिया क्योंकि फैक्ट्री मालिक सिर्फ एक वक्त का खाना उसको देता था और पूरा हफ्ता रोजाना 14 घंटे उसे काम करवाता था
اور اس سلوک کی وجہ سے، اس بدسلوکی کی وجہ سے اقبال مسیح کے اندر بغاوت پیدا ہو گئی، اور جو ہے وہ 1990 کو غلامی کی زنجیروں کو توڑ کر بھاگ نکلا۔ لیکن چونکہ فیکٹری مالک نے اثر رسوخ رکھتا تھا، اثر رسوخ رکھنے والا تھا، سو اس نے پولیس کو رشوت دے کر جلد ہی اسے گرفتار کر لیا، اور کچھ دن میں قید میں پولیس کے ہاتھوں ٹارچر کروانے کے بعد اسے دوبارہ فیکٹری میں کام کے لیے قید کر دیا گیا۔ اور اقبال مسیح دوبارہ فرار ہوا، اور اس نے اس مرتبہ اپنے ساتھ لاہور کے 3000 بچوں کو بھی سرمایہ داروں کی قید سے آزاد کیا۔ اقبال مسیح نے 10 سال کی عمر میں بچوں کی آزادی کی پہلی تحریک کی بنیاد رکھی، اور اس پارٹی کا نام ہم کہہ سکتے ہیں کہ باؤنڈیڈ چائلڈ لبریشن تھا۔ اقبال ایک لیڈر بن چکا تھا، اور ایک 10 سالہ لیڈر جس نے سرمایہ داروں کی فیکٹری اور بھٹوں سے ہزاروں بچوں کو آزاد کیا۔ لیکن اس ننھے ہیرو کو 1995 میں گولیوں سے بھون دیا گیا، اس کو مطلب پھر پیچھے سے گولیاں اس کو مار دی گئیں۔ اقبال مسیح کو پوری دنیا میں اعزازات سے نوازا گیا۔ کینیڈا میں آج بھی اقبال مسیح کے نام سے چلڈرن رائٹس فنڈ جو ہے وہ ایشو ہوتا ہے، اور 1994 میں ریبیوک چائلڈ ہیرو کا ایوارڈ بھی اقبال کے حصہ میں آیا، لیکن کچھ نہ ملا تو وہ اسے اس کے اپنے ملک پاکستان میں نہ ملا۔ پاکستان میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں، میجورٹی ہے، جو اس بچے کو جانتی ہی نہیں کہ وہ کون تھا اور کیا تھا، اور کبھی بھی اس کا نام نہیں لے گیا۔ اور سب سے بڑی افسوسناک بات یہ ہے کہ آج اتنے 20-25 سال گزر جانے کے باوجود بھی جو ہے اقبال مسیح کو انصاف نہیں ملا، ابھی تک اس کے جو مقدمے کا جو ہے وہ فیصلہ نہیں ہو سکا کہ کون اس کا قاتل تھا۔ تو ہم آج ایسے بچوں کے لیے، ہمارے صرف یہ تو اقبال مسیح ہے جو سامنے آئے، لیکن بہت سارے ایسے بچے ہیں جو اسی طرح سے پیس رہے ہیں، ظلم و ستم کو برداشت کر رہے ہیں، اور جو ہیں وہ بہت ہی برے حالات میں ہیں۔ تو ہم جو ہے، ہماری خواہش ہے کہ ہم ایسے بچوں کے ساتھ جو ہے ان کے لیے ہم کام کریں، اور ان کو ہم جتنا ہم سے ہو سکیں ہم ان کے لیے کچھ کر سکیں۔ تو اسی لیے ہم جو ہمارا آج کا ہے کہ ہم گمنام ہیرو اقبال مسیح کو ہم خراج تحسین پر پیش کرتے ہیں، اور ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہماری منسٹری کے پلیٹ فارم پہ جتنے بھی بچوں کے لیے کام ہوں یا خواتین کے لیے کام، ایسی خواتین جو ظلم سہتی ہیں اور ان کی اولاد بھی اس طرح سے ان کے ساتھ جو ہے وہ پستی ہے، تو جو ہے ہم ان کے لیے کام کریں۔ تو ہم یہ جو اپنی فاؤنڈیشن جس کے لیے ہم کام کریں گے وہ ہم اس بچے کے نام پر کریں گے، اور ہم اس بچے کو جو ہے ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے ہماری جو بھی خدمات ہوں گی اس بچے کے لیے ہوں گی۔ خداوند آپ سب کو برکت دیں۔ تو میں اب اپنے بھائی سے کہوں گی کہ وہ آئیں اور ہمیں اس کے بارے میں بتائیں۔ تھینک یو سسٹر جی، بالکل آپ نے بجا فرمایا کہ اقبال مسیح کی جو کاوشیں ہیں وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔ میں نے آج بھی دیکھا ہے کہ ابھی بھی اگر ہم کسی بھٹے پہ جائیں، کیونکہ میرا جبری مشقت کے خلاف جو بانڈر لیبر ہے یا چائلڈ لیبر ہے، اس پہ میرا بہت زیادہ کام ہے۔ میرے ایک دو ریسرچز بھی اس پہ پبلش ہوئی ہوئی ہیں۔ تو جب ہم بھٹوں پہ جاتے ہیں یا فیکٹری میں جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں اکثر بھٹوں پہ چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، تو انہوں نے بعض کا کپڑے بھی نہیں پہنے ہوتے، اور وہ پیٹ پہ وہ اپنا وہ گارا اٹھا کے اپنے پیرنٹس کو دے رہے ہوتے ہیں، اور کیونکہ ان کے ماں باپ جو ہیں وہ بانڈڈ لیبررز ہوتے ہیں، تو اس لیے ان کو جو ویجز ہوتی ہیں وہ پوری نہیں ملتی، کیونکہ انہوں نے پیشگی لی ہوتی ہے۔ تو اس کی وجہ سے مالکان جو ہیں ان کو جن کے اوپر پیشگی ہوتی ہے ان کو کم اجرت دیتے ہیں، اور جن کے اوپر پیشگی نہیں ہوتی، وہ بانڈر لیبر نہیں ہوتے، ان کو اجرت تھوڑی زیادہ ہوتی ہے۔ تو وہ پھر ان جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، کیونکہ اجرت تھوڑی ہوتی ہے، اور گورنمنٹ کی جو پنجاب منیمم ویجز بورڈ ہے جو تمام فیکٹریز کی اور کارخانوں کی اور ملوں کی اور سب لیبررز کی، اس کے اندر 52 صنعتیں ہیں جن کی وہ ویجز مقرر کرتا ہے۔ ہمارے ہاں جو رائج ہے، طریقہ رائج ہے، وہ منیمم ویجز ہے، حالانکہ آج کل اس کے بعد ہے فیئر ویجز، اور آج کل جو ورلڈ جا رہا ہے وہ لیونگ ویجز پہ جا رہا ہے۔ ہمارا کیونکہ تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے تو ابھی بھی ہم منیمم ویجز پہ ہیں۔
تو لیکن جو گورنمنٹ مقرر کرتی ہے, جو منیمم ویجز مقرر کی جاتی ہے, منیمم ویجز بورڈ جو مقرر کرتا ہے, وہ بھی ویجز جو ہیں وہ مزدوروں کو پوری نہیں ملتی, کیونکہ مارکیٹ میں جو ریٹ کچھ اور ہے اور جو منیمم ویجز بورڈ جو ہے ویجز مقرر کرتا ہے وہ ویجز کچھ اور ہیں. کیونکہ ویجز کے نہ پورا نہ ملنے کی وجہ سے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ اپنے بچوں کو کہیں اسکول میں بھیج سکیں, اور دوسرا کیونکہ جو بانڈڈ چائلڈ ہوتے ہیں مالکان ان کو اجازت بھی نہیں دیتے کہ وہ اسکولس میں جائیں, کیونکہ اسکول میں اگر وہ جاتے ہیں تو ان کا ورکنگ فورس جو ہے وہ کم ہوتی ہے, ورکنگ ہینڈ کم ہوتے ہیں, تو اس لیے مالکان ان کو اپنے کام پہ لگواتے ہیں تاکہ ان کا پروڈکشن زیادہ ہو اور ان کو زیادہ سے زیادہ پروفٹ ملے. تھینک یو ویری مچ. مزید آئندہ خود بھی کچھ ہو تو پھر زیادہ اس پہ بات کریں گے, کیونکہ ابھی وہ پریئر کا وہ ماحول ہے, تو میں کل اتنا ہی کافی. تو آپ اقبال مسیح کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے, اگر آپ اس کے ریفرنس سے کچھ جانتے ہیں, جو کچھ اس کے لیے ہوا یا جو ہو رہا ہے, اگر کچھ مطلب پبلکلی کیا مطلب ہو رہا ہے, یا اگر سرکاری طور پر نہیں ہو رہا تو مطلب جو ہماری کرسچن کمیونٹی ہے وہ اس کے لیے کیا کر رہی ہے, کچھ ہے ایسا کچھ؟ نہیں, ایکچولی یہ ہے کہ ہمارے بہت سے جو ہیروز ہیں وہ اب اپریسیشن اس کی امریکہ میں یا کینیڈا میں جیسے اس کے نام پہ فنڈز مقرر کیے گئے ہیں, یا وہ کچھ میوزیم میں امریکہ کے اس کی پکچرز بھی ہیں, لیکن ہمارے جو ہے وہ ہاں اپریسیشن نہیں ہے. ایک تو یہ ہے کہ ہماری جو کمیونٹی ہے, یا اگر ہم دیکھیں کہ جو لوگ بانڈڈ لیبررز کے لیے یا چائلڈ لیبررز کے لیے کام کر رہے ہیں, تو وہ بھی اس گمنام ہیرو کو کہیں بھول چکے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں وہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس طرح کے کوئی ہم جیسے ایوارڈ ہے, ایوارڈ اس نام سے کچھ جو لوگ جو ہیں وہ چائلڈ لیبر کے لیے, بانڈڈ لیبررز کے لیے جو کام کرتے ہیں, اس طرح کے کوئی ایوارڈ ہم کوشش کریں کہ اناؤنس کریں ان کے لیے, کہ ٹوکن آف جو اپریسیشن ہے کہ وہ ان کے لیے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کا جو اقبال مسیح کا جو نام ہے وہ زندہ رہے, اور اس کے ساتھ پھر جب ہم کوئی ایسے وہ کریں, اور اس کے ساتھ پھر ڈیمانڈ کر کے جو گورنمنٹ ہے اس کی جو سروسز ہے اس کو ریکگنائز کرے. اگر دنیا میں ترقی یافتہ ممالک میں اس کی سروسز کو ریکگنائز کیا جاتا ہے تو وہ ہمارا ہیرو ہے, تو ہم اس کی سروسز کو کیوں نہیں ریکگنائز کرتے؟ ہم اس کے نام پہ جو کوئی ایسا قانون بنا دیں یا کوئی ایسا ادارہ بنا دیں چائلڈ لیبر کے لیے, تاکہ اس کا جو نام ہے وہ گورنمنٹ سے ہم ڈیمانڈ کریں تاکہ اس کا جو نام ہے وہ زندہ رہے. تھینک یو. جی تھینک یو بھائی, بہت شکریہ آپ کا. میں اب سسٹر نصرت سے کہوں گی کہ وہ اگر ان کے بارے میں کوئی اس کے بارے میں کوئی ان کے پاس کوئی معلومات ہیں تو وہ ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں. خداوند میں آپ کی سلامتی ہو. میں نے اس بچے کے بارے میں پڑھا ہوا تھا, لیکن میں نے اتنا ڈیپلی مطلب میرے لیے یہ ہے کہ جب بھی میں کچھ ایسا دیکھتی ہوں تو جیسے ہم سب کا جتنے ہم مسیح برادری ہیں جا کے انسانیت کا جو ہے نا وہ دل پھٹ جاتا ہے جب کوئی اس طرح کی چیز دیکھتا ہے کہ کوئی بچہ مطلب اپنی مطلب آزادی کے لیے اور اس کو مطلب سانس لینے کے لیے بھی وہاں پہ جس جگہ پہ وہ رہ رہے ہیں سانس لینے کے لیے بھی ان کو مطلب سانس بھی سلیوری سے لینا پڑتا ہے ان کو, مطلب کھاتے پیتے, کیونکہ یہی تو شیطان کا مقصد ہے کہ بھی ہمیں وہ اتنا اوپریس کرے تاکہ ہم جو ہے نا اٹھ نہ سکے, خداوند کے لیے اٹھ نہ سکے. تو یہ مطلب خداوند میں وہ بچہ مرایا اور خداوند نے اس کو سرفراز کیا. اور ابھی جو میں کہنا چاہوں گی کہ میں مطلب میرے پاس ابھی میں نے تھوڑی سی ریسرچ کی ہے, جیسے سسٹر نسرین نے بھی بتایا, تو میں اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کر دوں گی جو میرے پاس انفارمیشن ہے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے انگلش ویورز ہیں, جو میرے مطلب کولیگز ہیں ہمارے, وہ بھی اس چیز کو دیکھ سکیں. اور ہماری کیونکہ میرا مقصد ہی یہی ہے کہ میری جو مجھے 30 سال سے زیادہ ایسے نرس کام کرتے ہو گئے, لیکن
अभी खुदावन मुझे मिनिस्ट्री में इसी वजह से लेकर आ रहा है कि भी मैं मतलब खुदावन ने मेरे अंदर बोझ डाल दिया है कि भी जो मेरी मिनिस्ट्री का पर्पस है वो यही है कि भी मैं जो है ना औरतों के लिए और उन बच्चों के लिए काम करना चाहती हूँ, जैसे आप ब्रदर ने बताया कि और सुनने में ये भी बहुत ज़्यादा मुझे सुनने में आ रहा है जो मुझे बहुत ही ज़्यादा इरिटेट करता है और मतलब कि मैं मतलब उनके लिए क्या कर सकती हूँ कि मैं उनको लिबरेट कराऊं, उनको स्लेवरी से आज़ाद कराऊं। इसीलिए मैंने ये फाउंडेशन शुरू किया, प्रोविडेंस फाउंडेशन फॉर वुमेन एंड चिल्ड्रन। तो अभी मेरे उसके कुछ थोड़ी सी रिक्वायरमेंट बाकी हैं यहाँ की गवर्नमेंट के से। तो जैसे ही मेरी होंगी, मेरी कोशिश होगी कि भी मैं इस मकसद पे काम करूं, क्योंकि खुदावन ने अगर मुझे बुलाया है तो उसका मकसद भी यही है। तो मैं अभी उसके बारे में बोलूँगी इंग्लिश में। तो it's just for my all viewers, for my friends who works with me. So when we talk about Iqbal Masih was around 5 or 6 when he started working in the carpet factory. He worked from the early morning until evening and was often treated badly. जैसे सिस्टर ने बताया कि उसके साथ बहुत बुरा सलूक होता था. When his mother Anayat needs money from an operation, she took out a loan from the carpet factory owners. The loan was about like $100 US dollar or $5,000. That this mother's operation cost. Now Iqbal was a debt slave and the factory owners was the charge of his life, because that debt make him slave to the owner. So he was totally a slave, totally he owned him for that. So then when he was 5 years later, Iqbal was liberated from the debt slavery. He started attending the bound and labor liberation from the school. Iqbal talked to his friends who worked at the carpet factories and spoke at meeting. He gave many carpet worker children to the courage to leave the factory, leave their owners. The owners threatened Iqbal, who after receiving an award in the USA was murdered on 16 April 1995. My goodness. Today, Iqbal is the symbol for the fight against harmful child labors and slavery all over the world. So he became the hero. God took him into for eternally, and his name will be be living into the into our community. And I pray for all my brethren who are getting oppressed, who are getting crushed by this slave masters. They should stay strong and pray and help us. I ask and I request to please help us in this matter, so we can try to liberate our the brethren and our children from the slavery, so we can give them the life what they had, the desire, what they were born for. So today my message is to all that we appreciate to Iqbal, who raised his voice against the slave masters, and he tried to do the noble work. This was a noble work he tried to finish it, but somehow this follower of the Satan, they did not let him succeed. But his blood will not go in a vain. His blood will speak today, which is my prophecy. His blood will speak through all the Christianity now to bring others out from the slavery. So I appreciate for this day, and I appreciate that person. He awakened our spirit, because God can choose anybody for his work. So God was with him and he was working through him. So he was crucified with the Lord Jesus Christ. So he is going to get risen. God is raising him, because he has done whatever whatever he felt like supposed to be doing. So I pray for all that God will open your hearts and open your minds and open your brains and
we continue to bless each others and bless others, and we'll be able to set up a goal to bring those people out of the slavery. God bless you all. Thank you. God bless you. यस गॉड ब्लेस यू ऑल। और हम आज दुआ करेंगे भाई प्याज के साथ मिल करके खुदा हमें कुव्वत दे, खुदा हमें वसाइल और ज़राए मुहैया करे, खुदा हमें हिकमत दे, फ़हम दे, ताकि हम जो है ऐसे तमाम बच्चों के लिए इकबाल मसीह नहीं लेकिन उस तरह के और बहुत सारे इकबाल मसीह, हम उनको बचाने का सबब ठहरें और हम उनके लिए काम कर सकें। तो हम ये दुआ करेंगे भाई के साथ मिलकर, भाई प्याज के साथ। आए हम दुआ करते हैं, अपने आंखें बंद करते हैं, खुदावंद के हुजूर झुकते हैं, अपने दिलों को खुदावंद के हुजूर उंडेलते हैं। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स, खुदावंद मेरा दिल तेरी शुक्र से भरा है। तू जो भला खुदा है, खुदावंद तूने हमें जिंदगी दी, जिंदगी की तमाम नेमतें दी, हम उसके लिए तेरा शुक्र करते हैं। हम होली सिटी मिनिस्ट्री के लिए तेरा शुक्र करते हैं। देखना जबकि तू उनसे अपनी खिदमत का काम ले रहे हैं, अपने लोगों की खिदमत का काम ले रहे हैं, हम इस वक्त तेरी हुजूरी में तेरे बंदा इकबाल मसीह को खुदा याद करते हैं, जिसको अभी बरसी मनाई गई है। खुदा उसकी सारी लेबर के लिए, उसकी मेहनत मशक्कत के लिए, उसकी जांफशानी के लिए खुदा हम तेरे आगे दुआ करते हैं और खुदा मिन्नत करते हैं कि उसकी रूह जो है हेवन में हो, तेरे हुजूर हो, तेरे पास हो और तू उसे इटर्नल लाइफ दे, हमेशा की जिंदगी दे। और ऐसे हम तमाम बच्चों के लिए जो पूरी दुनिया में हैं उनके लिए दुआ करते हैं और ख़ास तौर पर अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए भी दुआ करते हैं। यहाँ पर बच्चे जो मजदूरी करते हैं और जो बॉन्डर्ड लेबर में हैं, जो मुख्तलिफ तरीक़ों से उनको उन पर तशद्दुद होता है, जबकि हमारे मुल्क पाकिस्तान में, पंजाब में भी इस पर बहुत सारे कानून चाइल्ड लेबर पर पास हो चुके हैं और हमारे पास चाइल्ड लेबर प्रोटेक्शन पॉलिसी है। हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क में भी चाइल्ड लेबर का खात्मा हो, उनको जो बुनियादी हुकूक मिले, उनको पढ़ने के लिए स्कूल मिले, तालीम, लिबास मिले और इस तरह इलाज के लिए अस्पताल मिले। खुदा हम उन तमाम गरीब बच्चों के लिए जो बड़ी कम पुरसी की जिंदगी बसर करते हैं उनके लिए दुआ करते हैं। खुदा तेरा पाकरू बढ़ जाए, तेरा कुदरत वाला हाथ बढ़ जाए ताकि वो सारी गुलामी से आज़ाद हों। और जिस तरह तू ने अपने बंदों को गुलामी से निकाला, इस तरह मैं कहता हूँ पूरी दुनिया के बच्चों को, खासकर मैं अपने मुल्क के लिए खुदा दुआ करता हूँ, यहाँ के बच्चों को गुलामी की जिंदगी से निकाल ले। वो पढ़े लिखे, पढ़ लिख कर बाशऊर इंसान बने और अपने मुल्क और अपनी कौम के लिए बरकत का वसीला बन सके, खुशहाली का वसीला बन सके, तरक्की का वसीला बन सके। खुदा तेरा हाथ बढ़ जाए। खुदा देख, मैं अपने मुल्क की सलामती के लिए, अमन के लिए दुआ करता हूँ, अपने तमाम अदारों के लिए, अपने प्राइम मिनिस्टर के लिए, अपने इसी तरह जो हमारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनके लिए सेहत, तंदुरुस्ती और बरकत की दुआ करता हूँ। खुदा हमारे मुल्क को सलामत रखना, अपने मुल्क की सलामती बका के लिए दुआ करता हूँ। इसी तरह पूरी दुनिया के लिए, यूएसए, कनाडा के लिए बरकत की दुआ करता हूँ। खुदा कोविड-19 के लिए भी दुआ करता हूँ। कोविड-19 पूरी दुनिया को छोड़े और इंसान जो है खलासी पाए, निजात पाए, सेहत पाए, तंदुरुस्ती पाए। सुनासरी खुदा जितने लोग इस वक्त जूम मीटिंग पर बैठे हैं उनके लिए, उनके खानदानों के लिए बरकत की दुआ करता हूँ और खास तौर पर सिस्टर नसीन और सिस्टर रसूद के लिए भी खुदा इनके खानदानों के लिए सलामती की बरकत की दुआ करता हूँ। खुदा इनकी जिंदगियों में खुशहाली और कामयाबी को ला। मजीद यसु नासी मोर ब्लेसिंग, यसु नासी मोर ब्लेसिंग देना। और खुदा जो इन्होंने तेरी खिदमत का बेड़ा उठाया है, इनकी खिदमत को बढ़ाना। ये आवाज, ये कलाम जो हम तेरे आगे रख रहे हैं, खुदा तू तौफीक देना, तू हिम्मत देना, तू इसको बढ़ाना और फल तर बनाना और इससे बहुत सारी जिंदगियां जो हैं 100 गुना फल लाए। यसु नासी बरकत दे। हम इस वक्त हाईसेंट के साथ हैं, हम हाईसेंट के लिए, जमीला के लिए बरकत की दुआ करते हैं। तेरा पाक इस घराने पर ठहरा रहे और अपनी बरकतों को नाजिल करे। तू एक एक को छू, एक एक को बरकत दे। ये सब मांगते हैं यीशु के नाम से, आमीन। अब हम खुदा की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक तेरा माना नाम पाक जाए, होना चाहिए, तेरी तेरी बात बात चाहे आए,
तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, आज में और जिस तुम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तू भी हमारे कर्ज में बख्श। हमें आजमाइश न करने दे, बल्कि मैं बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा से तेरे हैं। आमीन। अब भाई कलाम बरकत अदा करेंगे। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल और बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शफकत तमाम मुकद्दसीन के साथ और पूरी दुनिया के लोगों के साथ और ख़ास तौर पर होली सिटी मिनिस्ट्री के साथ और ख़ास तौर पर हाज़िर जमात के ख़ानदानों के साथ अब्दुल आबाद और हमेशा हमेशा होती रहे। आमीन। आमीन आमीन। खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन। आपको